अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों की तरबियत के उन उसूलों की जो उसे एक कीमती इंसान बनाते हैं। हर माँ बाप की ये ख्वाहिश होती है कि उनका बच्चा कामयाब, खुशहाल और माशरे के लिए एक मुफीद फर्द बने। बच्चे को कीमती बनाना उसकी तरबियत का वो अजीम सफर है जो उसे एक बेहतरीन इंसान बनाता है। कीमती बनाना यानी वैल्यूएबल होना। इसका मतलब ये नहीं है कि बच्चे के पास बहुत सारा पैसा हो या बहुत शोहरत हो, बल्कि इसका मतलब ये है कि बच्चा ऐसी काबिलियत और सलाहियत का मालिक हो जिससे ना सिर्फ वो अपनी जिंदगी को बेहतर बनाए बल्कि दूसरों की जिंदगी में भी पॉजिटिव चेंजेस लाने का बाइस बने। अपने बच्चे को कीमती इंसान बनाने के लिए ये चंद बातें हर वालिदैन को अपने बच्चे को जरूर सिखानी चाहिए जो जिंदगी के हर मकाम पर उसके काम आने वाली हैं। सबसे पहली और बेसिक चीज आपके बच्चे की अखलाकी तरबियत है, क्योंकि बच्चे की कदर कीमत उसके अखलाक से, उसके किरदार से जुड़ी होती है। और एक बच्चे का अखलाक व किरदार ही ये बात डिसाइड करता है कि वो बच्चा किसी मुआशरे के लिए कितना वैल्यूएबल होगा, उस मुआशरे में उसकी क्या कदर कीमत होगी। जो वालिदैन घर में बच्चों की अखलाकी तरबियत पर तवज्जो देते हैं, घर से ही उनकी बेस को स्ट्रॉन्ग करते हैं, ऐसे वालिदैन को दूसरे वालिदैन की निस्बत बच्चों के बड़े होने पर कम परेशानियों का सामना करना पड़ता है। यही वजह है कि इस्लाम भी बच्चों की अखलाकी तरबियत पर बहुत ज्यादा जोर देता है, क्योंकि बच्चों का अखलाक ही वो बेस है जिस पर उसके किरदार और उसकी शख्सियत की तामीर होती है। आप अपने बच्चे को सबसे कीमती चीज जो देते हैं वो आपका वक्त है। आपकी मोहब्बत, आपकी सपोर्ट आपके बच्चे को एक नाकाबिले शिकस्त इंसान बना देती है। अपने बच्चे को कभी भी तन्हा मत छोड़ें। उसे ये बताएं कि मैं तुम्हारे पीछे हूं, तुम्हें कोई आगे बढ़ने से रोक नहीं सकता। आपका एक यकीन, एक प्यार का रिश्ता आपके बच्चे की पूरी जिंदगी बदल सकता है। जब बच्चे को ये यकीन मिल जाता है कि कोई है जो उस पर भी यकीन करता है, तो बच्चे के कदम मजबूत हो जाते हैं, उस वो हर खौफ से आजाद हो जाता है और अब का बच्चा बड़े ख्वाब देखने लगता है। कुछ बातें बच्चों को वक्त से पहले सिखा देनी चाहिए जो उनकी शख्सियत को और उनकी सोच को बेहतर बनाती हैं। अगर आप अपने बच्चे को एक कामयाब इंसान बनाना चाहते हैं तो उसे अपनी गलती को तस्लीम करना सिखाएं। अपनी गलती को एक्सेप्ट कर लेना कोई कमजोरी नहीं होती, बल्कि ये एक करेज है। ये बहुत कम लोगों के पास होती है। गलती हर इंसान से होती है, लेकिन जिन लोगों में ये करेज होती है कि वो अपनी गलती को एक्सेप्ट करें और ये कहें कि हाँ, ये गलती मुझसे हुई है, मैं अपनी गलती को एक्सेप्ट करता हूँ, ऐसे लोग ही जिंदगी में ग्रो करते हैं और आगे बढ़ते हैं। बच्चे को ये भी सिखाएं कि गलती पर रोना पीटना नहीं चाहिए, बल्कि अपनी गलती से सबक हासिल करना चाहिए ताकि आपसे वो गलती दोबारा सरजद ना हो। बच्चे को ये जरूर सिखाएं कि नाकाम हो जाना या कोई गलती करना कोई बुरी बात नहीं है, ना ही कोई शर्मिंदगी की बात है, बल्कि ये तो एक सीखने का बहुत मजबूत जरिया है। जब बच्चा कोई गलती करे तो उसे जज ना करें, बल्कि उसकी रहनुमाई करें। जब आप बच्चे से ये कहते हैं कि ये गलती तुमसे क्यों सरजद हुई, तुमसे कोई काम ठीक तरीके से नहीं होता, तुम एक नालायक बच्चे हो, तो बच्चे का दिल टूट जाता है और वो सेल्फ डाउट का शिकार हो जाता है। अब आप अगर उसकी जगह ये कहते हैं कि कोई बात नहीं है, अगर तुमसे गलती हुई है, आओ चलो देखते हैं ये गलती तुमसे क्यों हुई है और उसको कैसे बेहतर किया जा सकता है, तो बच्चा इससे सीखता है। गलती करना या नाकाम हो जाना असल मसला नहीं है, बल्कि इससे सबक सीखना और मसले का हल तलाश करना ही असल कामयाबी है। और यही तो बच्चे को सिखाना है। एडिसन बचपन से ही बहुत सवालात किया करता था। स्कूल ने उसे मसला समझा, लेकिन उसकी माँ ने उसे सलाहियत समझा। माँ ने अपने बच्चे के अंदर यह एहसास जगाया कि तुम्हारी सोच बहुत कीमती है और तुम्हारी तजस्सुस रखने वाली नेचर कुदरत का एक बहुत बड़ा तोहफा है। तुम जिंदगी में वो कर सकते हो जो कोई दूसरा नहीं कर सकता। और यही सोच और यही एहसास उसकी दुनिया भर की जायदाद का ईंधन बना। तो हमें भी अपने बच्चों के अंदर उनकी सलाहियतों को, उनके टैलेंट को उनके अंदर उभारना चाहिए। उनको बताना चाहिए कि वो कितने काबिल हैं। उन्हें जितनी ज्यादा आप उनकी काबिलियत का यकीन दिलाएंगे, उतना ज्यादा वो अपना अच्छा परफॉर्मेंस देने की कोशिश करेंगे और जिंदगी में आला मकाम पर पहुंचेंगे। बच्चे के अंदर ये एहसास जरूर जगाएं कि बेटा, इस पूरी दुनिया में तुम्हारे घर से ज्यादा मजबूत और महफूज पनागा कोई नहीं है। अगर तुमसे खुदा न खास्ता कोई गलती सरजद हो जाए या तुम्हें जिंदगी में कोई भी मसला आए, कोई भी परेशानी आए,
تو تم تنہا نہیں ہو، تمہارے پاس تمہارا گھر اور تمہارے والدین، تمہارے ماں باپ موجود ہیں۔ بچے کو یہ یقین زندگی میں آگے بڑھاتا ہے اور کسی بھی غلط قدم کو اٹھانے سے روکتا ہے۔ بچے کے اندر یہ احساس جگائیں کہ وقت کی پابندی کرنا کتنا ضروری ہے۔ وقت ایک خزانہ ہے، اگر یہ ہاتھوں سے نکل جائے تو انسان کے پاس کچھ باقی نہیں رہتا اور انسان زندگی کی ریس میں بہت پیچھے رہ جاتا ہے۔ بچے کو ڈسپلن ہونا سکھائیں، اور ڈسپلن سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے۔ جب تک بچہ ڈسپلن نہیں ہوگا، ہر چیز کو ایک روٹین کے حساب سے، ڈسپلن کے حساب سے نہیں کرے گا، جب تک وہ زندگی میں کوئی بھی کام ترتیب سے نہیں کر سکتا۔ اس کو ٹائم مینجمنٹ اور ڈسپلن، ان دونوں چیزوں کا عادی بنائیں۔ آپ اگر اپنے بچے کو ڈسپلن سکھانا چاہتے ہیں تو آپ کو پہلے خود ڈسپلن ہونا پڑے گا۔ آپ جو کرتے جاتے ہیں بچہ ان تمام چیزوں کو فالو کرتا ہے اور وہی سارے کام کرتا ہے جو آپ کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ اس کی زندگی میں جو بھی ڈسپلن ایڈ کرنا چاہتے ہیں آپ اسے پریکٹیکلی کر کے دکھائیں۔ بچے کو اپنے ایموشنز کو کنٹرول کرنا اور دوسروں کے جذبات کو سمجھنے کی اس میں صلاحیت بھی ہونی چاہیے۔ بچے کو ایموشنلی اتنا اسٹیبل کر دیں کہ کوئی بھی دوسرا اس کے جذبات سے نہ کھیل سکے، اور نہ ہی وہ کسی پر ایموشنلی ڈیپینڈنٹ ہو، بلکہ اپنی زندگی کے ہر فیصلے کو پورے اعتماد کے ساتھ خود کرنے کے قابل ہو۔ اپنے بچے کو بچپن سے یہ سکھائیں کہ انسان جتنا زیادہ شکر گزار ہوتا ہے اتنا خوشحال ہوتا ہے، اور کمپلین کرنا اچھی بات نہیں ہے، بلکہ یہ انسان کو کمزور بنا دیتا ہے، اور کمپلین کرنے والے لوگ زندگی کی دوڑ میں بہت پیچھے رہ جاتے ہیں۔ اس لیے کبھی بھی کمپلین نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ بچے کو یہ بھی سکھائیں کہ سچ بولنا کیوں ضروری ہے اور جھوٹ بولنے سے انسان کو کتنے نقصانات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ انسان نہ صرف دنیا میں ذلیل و خوار ہوتا ہے جھوٹ بولنے سے، بلکہ اللہ کو بھی ایسے لوگ ناپسند ہیں جو جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں۔ بچہ یا تو اپنی بات کو چھپانے کے لیے یا اپنی کسی سزا سے بچنے کے لیے جھوٹ بولتا ہے، اور یہی وہ وقت ہوتا ہے جب آپ کو اپنے بچے پر توجہ دینے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر ایک بار بچہ جھوٹ کا سہارا لینا سیکھ جائے گا، جھوٹ بولنا سیکھ جائے گا، تو ہر بار وہ اپنی بات کو چھپائے گا اور خود کو جسٹیفائی کرنے کے لیے ہمیشہ جھوٹ بولے گا۔ اگر آپ بچے کے ساتھ کوئی بھی کمٹمنٹ کرتے، کوئی وعدہ کرتے، تو اسے ضرور پورا کریں، تاکہ بچے میں بھی اپنی کمٹمنٹ کو پورا کرنے کی عادت ہو اور اسے معلوم ہو کہ زبان کی بھی کوئی قیمت ہوتی ہے۔ بچے کو ایک ذمہ دار انسان بنائے، اس پر چھوٹی چھوٹی ذمہ داریاں ڈالیں تاکہ وہ معاشرے کا ایک ذمہ دار فرد بن سکے۔ اسے محنت کرنے کا عادی بنائیں، اسے چھوٹے چھوٹے چیلنجز دیں تاکہ وہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکل کر ان چیلنجز کو فیس کرنے کا عادی بنے۔ اس پوری دنیا میں ایک والدین ہی وہ ہستی ہوتے ہیں جو بچے میں خود اعتمادی پیدا کر سکتے ہیں۔ آپ بچے کو چھوٹے چھوٹے کاموں پر ضرور اپریشیٹ کریں، اس کی تعریف کریں، اسے بتائیں کہ بیٹا یہ کام تم نے بہت اچھا کیا ہے، بہت بہترین کیا ہے۔ اس طرح سے اس کے اندر اعتماد بڑھے گا اور وہ اس کام کو زیادہ بہتر طریقے سے کرنے کی کوشش بھی کرے گا۔ بچے کی ہمیشہ محنت، اس کی کوشش کی تعریف کریں، اس کے نتیجے کی نہیں۔ اب مثال کے طور پر بچہ فرسٹ آنے کے لیے کوشش کرتا ہے، محنت کرتا ہے، لیکن اگر وہ فرسٹ نہیں بھی آ پاتا خدا نخواستہ، تو آپ پھر بھی اسے اپریشیٹ کریں، اس کی محنت کی، اس کی کوشش کی تعریف کریں، اسے سراہیں۔ جب آپ اس طرح کریں گے تو بچہ کبھی بھی اپنی کسی بھی ناکامی سے، فیلئر سے دل برداشتہ نہیں ہوگا۔ اسے بتائیں کہ دنیا میں کامیابی آسانی سے نہیں ملتی، لیکن جو لوگ مسلسل محنت کرتے رہتے ہیں، کوشش کرتے رہتے ہیں، پیچھے نہیں ہٹتے، وہ ضرور کامیاب ہوتے ہیں۔ لیکن جو لوگ ہار مان جاتے ہیں، کامیابی کبھی بھی انہیں نہیں ملتی۔ اگر آپ واقعی اپنے بچے کو ایک ویلیویبل انسان بنانا چاہتے ہیں تو اسے اپنے غصے کو کنٹرول کرنا بھی سکھائیں۔ غصے کو کنٹرول کرنا اس کی زندگی میں کتنا ضروری ہے اور اس کو کتنا فائدہ دینے والا ہے، یہ ساری باتیں اسے سمجھائیں۔ آپ بچے کی ہر بات پر یس نہ کہیں، کبھی کبھار نو بھی کہنا سیکھ لیں، تاکہ بچے میں نو کو ایکسپٹ کرنے کی عادت ہو اور وہ کسی قسم کے ایموشنل کرائسس کا شکار نہ ہو۔ آئی ہوپ کہ آج کی تمام باتوں کو آپ نے اچھی طریقے سے انڈرسٹینڈ کیا ہوگا اور اسے اپنی زندگی میں اپلائی کرنے کی بھی کوشش کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بے حد خیال رکھیں۔ انشاءاللہ تعالی نئی ویڈیو میں آپ سب سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔